Subscribe to our channel and press the bell icon. अस्सलाम वालेकुम अज़ीज़ तलबा तालिबा सर अब्दुलसत्तार खान इस यूट्यूब चैनल में आप तमाम का इस्तकबाल है। 9th उर्दू ब्रिज कोर्स जमात नहूम मज़मून उर्दू का ब्रिज कोर्स है। डे 20 20वां दिन है। चलिए शुरुआत करते हैं। 20वां दिन है। महारत, तसव्वुर, शेर फहमी, जमालियात, शेरी, हौसला मंदी। आओ मालूम करें अज़ीज़ तलबा, आज हम दरसी किताब की दिलों में रोशनी करो का मुताला करेंगे, जिसके शायर का नाम अख्तर औरेनवी है। इस नज़्म में शायर हिम्मत न हारने और आगे बढ़ने की तरगीब देते हुए कहता है कि हिम्मत से कदम बढ़ाओ और दुनिया के निज़ाम को बदल डालो। आओ अहलियत पैदा करें, सरगर्मी और तहरीरी महारत। जमात हश्तम की दरसी किताब के हिस्से नज़्म के तहत सरगर्मियाँ दर्ज झैल दरसी नज़्म का बग़ौर मुताला करके नीचे दी हुई सरगर्मियाँ मुकम्मल कीजिए। पहले नज़्म पढ़ते हैं, फिर उसके बाद सरगर्मियाँ हल करेंगे। बहुत फ़रेब खा चुके बड़े अलम उठा चुके, बहुत फ़रेब खा चुके बड़े अलम उठा चुके, हुजूम गम में खो चुके तबाह हाल हो चुके, रज़ा पे सर झुका चुके नसीब आज़मा चुके, सुकून में आग लग चुकी मताएं जा सुलग चुकी, नज़र उदास हो चुकी शिकार यास हो चुकी, वफ़ा की हद भी हो चुकी जफ़ा की हद भी हो चुकी, बसब जफ़ा वो जोर की कलाइयों को थाम लो, बसब जफ़ा वो जोर की कलाइयों को थाम लो, कदम बढ़ाओ दोस्त तो कदम बढ़ाओ दोस्तो। सरगर्मी नंबर 1, एक जुमले में जवाब लिखिए। पहला, शायर जोरो जफ़ा की कलाइयों को थामने का मशवरा क्यों दे रहा है। दूसरा, आज मेरे तुम्हारे शहर का क्या हाल है। तीसरा, शायर किन लफ्ज़ों में यकीन दिला रहा है कि नौजवान ही तब्दीली ला सकते हैं। दूसरे का पहला सवाल है, शायर ने रज़्म गाहे खैर व शर किसे कहा है। शायर नज़्म में किस किस से इंतकाम लेने का हुक्म देता है। सरगर्मी नंबर 2, दर्ज झैल मफ़हूम के लिए शेर लिखिए। पहला, गमों की भीड़ में बर्बाद हो गए। दूसरा, चैन व सुकून बर्बाद हो गया और ज़िंदगी की पूंजी भी खाक हो गई। तीसरा, ज़िंदगी भटक रही है, तारीकी बढ़ रही है। चौथा, दिलों में खौफ क्यों है और नज़र में मायूसी क्यों है। पांचवा, ये तख्त व ताज तो तुम्हारी ठोकरों में है। पहले का जवाब है, हमारी वफ़ा और दुश्मन की जफ़ा की हद ख़त्म हो गई है, इसलिए शायर जोरो जफ़ा की कलाइयों को थाम लेने का मशवरा दे रहा है। दूसरा, आज मेरे और तुम्हारे शहर की फ़ज़ा में इंतशार है और हर तरफ गुबार ही गुबार है, यानी बदनज़मी है। तीसरे का जवाब है, शायर ये कहकर यकीन दिला रहा है कि नौजवान जहान ज़ीस्त के इमाम हैं, इसलिए वही तब्दीली ला सकते हैं। चौथा है, शायर ने रज़्म गाहे खैर व शर दुनिया को कहा है। पांचवा, शायर नज़्म में हवस गज़ीदा शाम से इंतकाम लेने का हुक्म देता है। सरगर्मी 2 के अशार है। पहला है, हुजूम गम में खो चुके तबाह हाल हो चुके। दूसरे का जवाब है, सुकून में आग लग चुकी मताएं जा सुलग चुकी। तीसरे का जवाब है, भटक रही है ज़िंदगी पनप रही है तैरगी। चौथे का जवाब है, दिलों में ये हिरास क्यों नज़र शिकार यास क्यों। पांचवे का जवाब है, तुम्हारी ठोकरों में है ये तख्ते जम ये ताज के। सरगर्मी 3 है। मुख्तसर जवाब लिखिए। पहला, पहले बंद में शायर माजी की किन बातों का तज़किरा कर रहा है। दूसरा, दूसरे बंद में शायर ने ज़माने की अक्कासी किस तरह की है। सरगर्मी 4, दर्ज झैल शेर की तशरीह कीजिए। सुकून में आग लग चुकी मताएं जा सुलग चुकी। सरगर्मी 5, नज़्म से हम्मानी अल्फाज तलाश करके लिखिए।
سرگرمی 3 کے پہلے کا جواب ہے پہلے بند میں شاعر نے ماضی کی مشکلات کا تذکرہ کیا ہے۔ شاعر کہتا ہے کہ ہم بار بار دھوکہ کھا چکے ہیں، بہت ساری مشکلات کا سامنا کر چکے ہیں، بہت دکھ سہے ہیں، غموں سے سمجھوتا کیا ہے، نا امیدی کا شکار ہوئے ہیں، مگر اب مزید ظلم و ستم برداشت نہیں کریں گے۔ شاعر کہتا ہے کہ آگے بڑھو اور ظلم کرنے والے کی کلائیوں کو روک دو۔ دوسرے کا جواب ہے دوسرے بند میں شاعر زمانے کی عکاسی کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آج دنیا میں شہر شہر دیار و دیار بد نظمی پھیلی ہوئی ہے، ظلم و ستم کا گرد و غبار اس طرح چھایا ہوا ہے کہ راستہ دکھائی نہیں دے رہا ہے، ہمارے پاؤں تھک گئے ہیں، ہمارے دل اداس ہیں اور ہماری نگاہوں میں مایوسی ہے۔ اس کے بعد شاعر مایوس دلوں میں امید جگاتے ہوئے کہتا ہے کہ مایوس نہ ہو، خوف نہ کھاؤ اور ہمت نہ ہارو، کیونکہ تم ہی زمانے کو بدل سکتے ہو، بس قدم بڑھانے کی دیر ہے۔ شعر کی تشریح ہے۔ شاعر اس شعر میں دنیا کے حالات کی عکاسی کرتے ہوئے کہتا ہے کہ آج دنیا میں شہر شہر میں بد نظمی پائی جاتی ہے، چین و سکون کا دور دور تک پتہ نہیں، انسان کے دل اداس ہے، زندگی پریشان حال ہے۔ اپنی بات کو شاعر نے بڑے خوبصورت انداز میں پیش کیا ہے۔ سکون میں آگ لگنے اور زندگی کی پونجی کے سلگ اٹھنے کا تصور شاعر کے ندرت بیاں کی واضح دلیل ہے۔ نظم سے ہم معنی الفاظ تلاش کر کے لکھیے جواب: غم، الم، جفا، جور۔ سرگرمی 6 نظم سے متضاد الفاظ تلاش کر کے لکھیے۔ سرگرمی 7 برائے قواعد درج ذیل الفاظ کے لیے قافیہ تلاش کر کے لکھیے: اداس، دہر، ضمیر، انتشار، ہراس۔ سرگرمی 6 کا جواب ہے خیر، شر، شام، سحر۔ سرگرمی 7 کا جواب ہے اداس، یاس، دہر، شہر، انتشار، غبار، ہراس، یاس، ضمیر، خمیر۔ آؤ مشق کریں، دیے ہوئے الفاظ کو حروف تہجی کی ترتیب سے لکھیے: علم، آزما، اب، آگ، اداس، انتشار، آرزو۔ اس کا جواب ہے علم، آرزو سب سے پہلے آئے گا، آرزو، پھر آزما، پھر آگ، پھر اب، اس کے بعد اداس، اس کے بعد علم اور آخر میں آئے گا انتشار۔ اور تخیلاتی بنے چیلنج، اسی موضوع پر دوسری نظم تلاش کیجئے۔ چلیے یہ ایک بہت ہی بامعنی نظم ہے: لا پھر ایک بار وہی بادہ و جام ساقی۔ اب دیکھیے یہ جو نظم ہے یہ علامہ اقبال کی لی گئی ہے۔ لا پھر ایک بار وہی بادہ و جام ساقی، ہاتھ آ جائے مجھے میرا مقام ساقی۔ 300 سال سے ہے ہند کے مے خانے بند، 300 سال سے ہے ہند کے مے خانے بند، اب مناسب ہے تیرا فیض ہو عام اے ساقی۔ میری مینائے غزل میں تھی ذرا سی ساقی باقی، میری مینائے غزل میں تھی ذرا سی باقی، شیخ کہتا ہے کہ ہے یہ بھی حرام اے ساقی۔ شعر مردوں سے ہوا بیشہ تحقیق تہی، رہ گئے صوفی و ملا کے غلام ساقی۔ شعر مردوں سے ہوا بیشہ تحقیق تہی، رہ گئے صوفی و ملا کے غلام ساقی۔ عشق کی تیغ جگردار اڑا لی کس نے، عشق کی تیغ جگردار اڑا لی کس نے، علم کے ہاتھ میں خالی ہے نیام اے ساقی۔ سینہ روشن ہو تو ہے سوز سخن عین حیات، سینہ روشن ہو تو ہے سوز سخن عین حیات، ہونا روشن تو سخن مرگ دوام اے ساقی۔ تو میری رات کو مہتاب سے محروم نہ رکھ، تو میری رات کو مہتاب سے محروم نہ رکھ، تیرے پیمانے میں ہے ماہ تمام اے ساقی۔ امید ہے آپ کو ہمارا ویڈیو پسند آیا ہوگا، اگلے ویڈیو میں دوبارہ ملاقات ہوگی۔ خدا حافظ۔